नमस्कार दोस्तों। पाकिस्तानी मीडिया में ये अब बात डिस्कस होना आम हो चुकी है कि ये जो अननोन गनमैन है जो पाकिस्तान में घुसकर या फिर कहे कि जो स्लीपर सेल है इंडिया के वो एकदम एक्टिव हो चुके हैं और जो भी एंटी इंडिया एक्टिविटी करने वाले लोग हैं उनको ढूंढ ढूंढ कर मार रहे हैं, चाहे वो उनको किडनैपिंग करना हो, चाहे सीधा ऑन द स्पॉट मार देना हो या फिर कहे कि किसी भी और चीज़ में जहर मिलाकर खिला देना हो, जो भी चीज़ है। और यहाँ पर जो भाई साहब यहाँ पर बैठे हैं जो कि एक समय पर एक डिप्लोमेट रह चुके हैं इंडिया के अंदर बाय पाकिस्तान, अब उनका कहना है कि देखिए इंडिया इस टाइप के स्टेप बिल्कुल ले रहा है। कनाडा, यूएस दोनों ये कह चुके हैं कि इंडिया ने कोई ना कोई एक्टिविटी करवाने की कोशिश की थी। हालांकि ये जो स्टेटमेंट है यूएस की है, कनाडा ने तो पूरा आरोप लगा दिया है कि जो निज्जर को मरवाने के लिए जो भी चीज़ यहाँ पर हुई है वो बाय रॉ या फिर कहे कि बाय इंडिया ही हुई है। अब देखिए एक चीज़ काम हो चुकी है पाकिस्तान के अंदर कि अब उन लोगों ने ये एक्सेप्ट कर लिया है कि भाई ये जो सारी चीज़ें हो रही है वो इंडिया ही करवा रहा है, लेकिन उनके हाथ में कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि इंडिया के जो स्लीपर सेल है वो एक्टिव है और पाकिस्तान के लोगों के द्वारा ही ये सारे जो आतंकवादी उनको मरवाया जा रहा है। अब 1 लाख पाकिस्तानी रुपये अगर मतलब इंडिया में कन्वर्ट करो इंडियन करेंसी में तो 33,000 रुपीज़ के आसपास होते हैं। 33,000 में किसी भी बंदे को मरवाने के लिए पाकिस्तान में 33,000 इनफ है। तो यही डिस्कस हो रहा है। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। जगह जगह पे जो ये टेररिस्ट कहलाते हैं इनको मारा भी जा रहा है। एक खामोशी, एक सन्नाटा है, पाकिस्तान मीडिया कोई बात नहीं कर रहा। न्यूज़पेपर्स वगैरह में, डॉन वगैरह में ये न्यूज़ आ जाती हैं। आपके ख्याल से कौन कर रहा है ये? क्या ये भारत की एजेंसीज आके मार रही हैं? अगर ऐसा है तो फिर हमारी एजेंसीज को पता क्यों नहीं लग रहा? या फिर आप समझते हैं कि हमारे ही लोग हैं जो इन लोगों को खत्म कर रहे हैं ताकि दोबारा एफएटीएफ में ना जाना पड़े और इस किस्म की जो प्रॉब्लम फेस कर रहा है पाकिस्तान इन लोगों की वजह से जो दहशतगर्दी करते हैं उससे बच सके? देखिए, जहाँ तक ये चीज़ें हैं, अब मैं चूंकि इंटेलिजेंस का आदमी नहीं हूँ तो मेरे लिए तो ये बहुत कहना मुश्किल है। देखो, बट क्वेश्चन यही है कि जो दो तीन खबरें हाल में हमारे सामने आई, एक हरदीप सिंगर निज्जर की जिनको कनाडा में मारा गया, और कनाडा का रिएक्शन आपने देखा, उन्होंने रॉ को उसमें इन्वॉल्व किया और उन्होंने एलिज भी किया कि इसमें भारत की ऑफिशियल एजेंसीज इन्वॉल्व थी। इसी तरह अभी अमेरिका ने जो पनन साहब हैं उनके बारे में भी यही कुछ कहा कि इसमें भारत के ऑफिशियल एजेंसीज का हाथ है। तो अगर ये जो फाइव आइज इंटेलिजेंस जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको सामने रखते हुए हम देखें तो बादस कयास नहीं है कि भारत ही इन्वॉल्व हो। पाकिस्तान में भी जो इस वक्त कार्रवाइयाँ हो रही हैं, मुमकिन है इसमें, मतलब मैं इसको रूल आउट नहीं कर सकता। तो सर हमारी एजेंसीज इतनी कमजोर हैं कि उन्हें पता ही नहीं लग रहा कि कोई आ रहा है और मार के जा रहा है। लेकिन जिन लोगों को मारा जा रहा है वो हमेशा से वांटेड में रहे हैं, वांटेड लिस्ट में रहे हैं और कहीं ना कहीं से टेररिज्म का इल्जाम उनके ऊपर रहा है। भारत में मोस्ट वांटेड भी रहे हैं। तो पाकिस्तान मेरे ख्याल से तो सफाई हो रही है यहाँ पे। तो ऑपरेशन क्लीन अप का नाम दे देना चाहिए कि जो काम हमें करना चाहिए था वो एक दूसरी कंट्री के लोग आके करके और निकल भी जाते हैं और हमें पता नहीं लगता। क्योंकि सर अभी तक 10-15 लोग मारे जा चुके हैं। नहीं, लेकिन भारत देखिए ना, ये तो भारत का नुक्ता नज़र है ना कि ये लोग वांटेड हैं या इन पे इल्ज़ामात हैं। इल्ज़ामात को तो अदालत में पेश किया जाता है और वहीं पे कार्रवाई भी होती है, और इल्ज़ाम अगर दुरुस्त साबित हो जाए तो फिर मुजरिम जो है वो फिर सज़ा का मुस्तहिक हो जाता है। लेकिन ये अपने तौर पे ही चीज़ें डिसाइड कर लेना, ये तो किसी मुल्क को हक नहीं देती। और अगर आपको शिकायत है या कोई प्रॉब्लम है तो आप उस मुल्क से राब्ता कायम कीजिए। ये तो खुली दहशतगर्दी है मेरे ख्याल में कि आप दूसरे ममालिक में जाके, चाहे वो कनाडा हो या अमेरिका हो, आप वहाँ जाकर लोकल्स को, लोकल ऑपरेटिव्स आप हायर करें, उनको पैसे दें। ये तो टेरर फाइनेंसिंग में आता है, ये तो मनी लॉन्ड्रिंग में आ रहा है। अब तो भारत को खदशा होना चाहिए कि वो कहीं भारत का रिव्यू हो रहा है तो हम उम्मीद करते हैं कि इन तमाम चीज़ों को सामने रखा जाएगा और भारत को ग्रे लिस्ट में नहीं बल्कि ब्लैक लिस्ट में शामिल कर देना चाहिए, जिस किस्म की भारत कार्रवाइयाँ पूरी दुनिया में कर रहा है। और पाकिस्तान के पास भी आई एम श्योर, क्योंकि पाकिस्तान का देखिए ज़रा मामला डिफरेंट है। पिछले 20 सालों में भारत ने अफ़गानिस्तान को बहुत इस्तेमाल किया और वहाँ पे बहुत सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान में जो बैंड हैं, आप चाहे टीटीपी की बात करें या बलूचिस्तान रिपब्लिकन आर्मी की बात करें, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की बात करें, तमाम ऑर्गेनाइजेशन हैं जो पाकिस्तान में बैंड हैं, लेकिन भारत ने उनको
ان سب جتنے بھی بلوچستان کے سو کالڈ لیڈرز ہیں ان کو بڑی رسائی حاصل ہے، اور میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں فار اے فیکٹ کہ کس طرح بھارت ان لوگوں کو فائنانس بھی کرتا ہے، ان کی فنڈنگ بھی کرتا ہے، اور اس کے مختلف طریقے ہیں۔ تو لیٹس ہوپ کہ بھارت بھی جو ہے، جس طرح ہم نے ایف اے ٹی ایف میں ہمارے ڈومیسٹک لاز وغیرہ کمزور تھے، ہم گرے لسٹ میں آئے، لیکن ہم نے اپنے جو لوپ ہولز تھے ان کو پلگ کیا، بہتر کیا، ہم نکل آئے۔ تو بھارت نے جو اس وقت کام شروع کر رکھے ہیں، بلکہ کئی سالوں سے کر رہا ہے، پہلے تو پاکستان کہتا رہا، پاکستان تو یقین نہیں کرتا تھا، اب کینیڈا اور امریکہ، اور جب سے ان کی جو یہ آرگنائزیشن بنی ہے ان پہ آیا ہے، بات آئی ہے، تو اب یہ جاگیں اور ان کو بھارت کی حقیقت معلوم ہو رہی ہے، جو کہ ہمیں تو پہلے سے ہمیشہ سے ہی معلوم تھی۔ لیکن سر گرے لسٹ میں تو ہم گئے تھے، ہمارے اوپر جو ہے چاہے وہ حافظ سعید ہو، مسعود اظہر، داؤد ابراہیم، اور نہ جانے کتنے نام ہیں جو کہ نہ صرف پاکستان میں یا بھارت میں بلکہ یونائٹڈ نیشن تک نے ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے، وہ پاکستان سے نکلتے ہیں۔ پرویز مشرف جو ہمارے ڈکٹیٹر بھی رہ چکے ہیں، انہوں نے بھی اپنی بک میں بھی کہا، انٹرویوز بھی موجود ہیں جس میں انہوں نے کہا جی ہم نے جہادی تیار کیے کشمیر میں بھیجنے کے لیے، فلسطین میں بھیجنے کے لیے، اور اسی طرح کے کئی چیزیں۔ ایون عمران خان لاسٹ جو پرائم منسٹر گئے ہیں جو آج کل اریسٹ ہوئے ہیں، انہوں نے کہا کہ جی 40,000 سے زیادہ ہمارے یہاں ٹیررسٹ ہیں، اور کئی یہ باتیں کئی لوگ مانتے بھی ہیں، دکھائی بھی دیتی ہے۔ انڈیا سے تو سر ایک سنگل بندہ ہمیں ایسا نہیں ملا جس کو ہم کہیں کہ جی یہ ٹیررسٹ ہے یا یونائٹڈ نیشن نے اس کو کہا ہو، تو پھر ہم کیسے بھارت پہ یہ الزام لگا سکتے ہیں؟ یعنی بھارت کی بہت سی آرگنائزیشن دنیا نے بین کی ہوئی ہے، اور بڑے کنسرنز دنیا میں اگر آپ انٹرنیشنل میڈیا پڑھیں تو بہت سے ہیں۔ مثال کے طور پر بی جے پی کا جو ملٹری ونگ ہے بجرنگ دل، وہ تو بالکل ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے، بلکہ آر ایس ایس کے خلاف بھی پرابلمز رہے ہیں، اور یہ کوئی ایسی وجہ نہیں ہوئی کہ بھارت کے اس وقت جو وزیر اعظم ہیں جب چیف منسٹر تھے تو ان کو ویسے ہی ان پہ ویزا بین لگ گیا تھا پوری دنیا میں انکلوڈنگ امریکہ اور یورپ میں، تو اسی کو وجوہات تو تھیں کہ اس قسم کے پرابلمز ان کو بھی فیس کرنے پڑے۔ تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہمارے ہاں ایک مسئلہ یہ ہوا کہ افغانستان کی جنگ کی وجہ سے ہمیں بہت پرابلمز ہوئے، سوویت یونین کے آکوپیشن کے بعد، 79 کے بعد ہماری نو ڈاؤٹ ہمارے لیے بہت پرابلمز کریٹ ہوئے، اور ابھی تک ہم ان مشکلات میں گرفتار ہیں۔ ایف اے ٹی ایف میں ہم ایک دفعہ نہیں گئے بلکہ دو بار ہم گرے لسٹ میں گئے، بلکہ بلیک لسٹ میں بھی ہم تھوڑے عرصے کے لیے تھے، لیکن ہم نے اپنے قوانین کو بہتر کیا ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ جو بھی ہم نے پروسیجرز اپنے بنائے ہیں بہتر کیا ہے، ان پہ ہم چلتے رہیں گے۔ باقی یہ آپ مت سمجھیے کہ بھارت میں ایسے حالات نہیں ہیں۔ بھارت میں اس کے باوجود کہ ان کو افغانستان جیسی سچویشن کا سامنا نہیں کرنا پڑا، لیکن وہاں پہ جس قسم کی ملیٹنسی ہے، جس قسم کا ایکسٹریمزم ہے، وہ ہم سب جانتے ہیں، ورنہ گجرات میسیکر نہیں ہوتا۔ ابھی بھی جو اقلیتوں کے ساتھ ہو رہا ہے، چاہے مسلمان ہو، یا منی پور میں جو کچھ ہو رہا ہے کرسچنز کے ساتھ، ان سے ہم سب واقف ہیں، دنیا واقف ہے۔ آپ کو بی بی سی کی ڈاکومنٹری دکھانے نہیں دی جاتی بھارت منی پور میں جو اقلیتوں کے ساتھ ہو رہا ہے، تو ایسی بات نہیں ہے۔ ایکسٹریمزم دیکھیں ہر معاشرے میں ہے، اور بدقسمتی ہے ابھی جو آپ دیکھ رہی ہیں اسرائیل اور فلسطین میں، وہ زائنسٹ کون ہیں؟ یہ وہی لوگ ہیں۔ تو پاکستان کو سنگل آؤٹ کرنا میں نہیں سمجھتا کہ کسی طور بھی مناسب ہے۔ ہر ملک کے پرابلمز ہیں، کوئی ملک پرفیکٹ نہیں ہے، اور فالٹ لائنز بھی ہر ملک میں ہیں۔ ہماری اپنی فالٹ لائنز ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں ان سے نبرد آزما ہونے کی۔